खबर दें। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला ताहाल जारी है, जिसके बायस शहरी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। गैस की अदम फराहमी के सबब घरेलू सारिफीन महंगे गैस सिलेंडर इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। शहरियों का कहना है कि गैस की तवील बंदिश ने रोजमर्रा जिंदगी को मुतासिर कर दिया, जबकि मुतालिका इदारों से फौरी मसले के हल का मुतालबा किया जा रहा है। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा आसिफ अंसारी से। जी आसिफ अंसारी, बताइएगा इस हवाले से। बिल्कुल, कराची समेत डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के मुख्तलिफ इलाकों में गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला तसलसल के साथ रोजाना 8 से 10 घंटे तक जो है वो गैस ना होने के बायस रिहायशी मकान और कमर्शियल एरिया को शदीद जो है वो मुतासिर कर रहा है। इस वक्त हमारे साथ दुकानदार मौजूद है, इनको क्या तहफ़्फ़ुज़ात है जानते। बताइएगा हमें कितने घंटे की लोड शेडिंग हो रही है यहाँ पे? यहाँ पे रोजाना तकरीबन 10-12 घंटे की लोड शेडिंग है। 24 घंटे के अंदर 2 घंटे आती है और 4 घंटे गायब। फिर हम लोग गैस डलवा रहे हैं यहाँ से, प्लस मेरी रिहाइश भी है, दुकान भी है, पीछे रिहाइश है मेरी वालदा वो बेटी के सामने। हम लोगों ने गैस की वजह से यहाँ पे जो घर खाली करा अपने। 2 साल से गैस नहीं आ रही और मैंने बिल पे करा अपने हाथ से सारा 0 और अभी 23,500 रुपये बिल है इस महीने का मेरा। गैस नहीं आ रही लेकिन बिल प्रॉपर वो दे रहे हैं। 23,500 रुपये का बिल है जो मैंने निकलवाया है अभी कंप्यूटर से। अब आप मुझे बताएं हम क्या करें? कंप्लेन कर करके थक गए। पानी भरा हुआ गैस की लाइन में, ना गैस आती है, सिर्फ बिल आता है हर महीने। बिल्कुल, शहरी की बात आपने सुनी। इनका कहना है कि दुकान भी है और साथ हमारे रिहायशी मकान भी है। 2 साल से कनेक्शन मुनक़ता है, लेकिन इसके बावजूद हर माह बिल हमारे पास प्रॉपर हर तरह आ रहा होता है और 4 घंटे की जो है वो लोड शेडिंग के बाद 1 से 2 घंटे गैस बहाल किया जाता है। इसी तरीके से जो है रिहायशी मकान में जो रिहाइश पसीन लोग हैं उनका यही कहना है कि यहाँ पे परेशानी का हमें सामना करना पड़ता है। भारी भरकम जो है वो बिल भी आता महीने के और गैस सिलेंडर डलवाने से जो है इजाफी बोझ हमारे जो जेब पर पड़ गया। जी, कोयटा में तेज़ाब गर्दी के वाक़े के खिलाफ जिला अस्पताल कराची के यंग डॉक्टर के सदर शाहिद अवान ने पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। उनका कहना है कि लेडी डॉक्टर ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और डॉक्टर महानूर बलोच के मुल्ज़िमान को इबरतनाक सज़ा दी जाए। मज़ीद इस हवाले से जान लेते हैं नुमाइंदा 5 न्यूज़ वसीम हाशमी से, जो इस वक्त जिला अस्पताल में मौजूद हैं। जी वसीम, बताइएगा इस हवाले से। जी, इस वक्त मौजूद है कराची JPMC के अंदर। आपको बताते चलें कि कोयटा के अंदर जो है महानूर बलोच का तेजाब गर्दी के वाक़या जो है वो शिद्दत इख्तियार कर गया। दुनिया पाकिस्तान भर की तरह कराची JPMC के अंदर भी जो है वो यंग डॉक्टर एसोसिएशन की जानिब से जो है एहतजाजों का सिलसिला जारी है। इस वक्त जो हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शाहिद अवान साहब, JPMC यूनिट के प्रेसिडेंट है। हम उनसे पूछेंगे कि सर बीइंग अ डॉक्टर ये जो वाक़या पेश आया लेडी खवातीन डॉक्टर्स का, इसके ऊपर यंग डॉक्टर एसोसिएशन का क्या है? देखिए, सबसे ज्यादा जो तवाना आवाज बन के सामने है इस वाक़े पे वो यंग डॉक्टर एसोसिएशन, तमाम डॉक्टर्स की सबसे एनर्जेटिक, सबसे ऑर्गेनाइज और सबसे मजबूत आवाज उनसे वो यंग डॉक्टर एसोसिएशन ही। लेकिन उसकी सजा हमें ये दी गई कि हमारे 25 के करीब डॉक्टर्स को कोयटा में मुअत्तल कर दिया गया। 3 हमारे ऐसे तालिबे इल्म थे जो FCPS की ट्रेनिंग कर रहे थे, उनकी रेजिडेंसी मुअत्तल कर दी गई और 5-6 जो हमारे वहाँ के बलूचिस्तान के सदर हैं डॉक्टर अब्दुल हई साहब, उनकी भी रेजिडेंसी मुअत्तल कर दी गई और उनकी पोस्ट फेलोशिप का एग्जाम भी कैंसिल कर दिया गया। जी, डॉक्टर साहब ने ये कहना है कि जैसे ये एहतजाज जो है वो शिद्दत इख्तियार कर गया तो वाइडी है कि डॉक्टर्स को काफी कुर्बानियों का सामना करना पड़ा। बजाय मुल्जिमान को पकड़ने के डॉक्टरों को जो है नौकरियों से बरतरफ करने और सस्पेंड करने का सिलसिला भी जारी रखा गया है। JPMC यूनिट सदर के प्रेसिडेंट का कहना है कि अगर इनके खिलाफ शफाफ इंक्वायरी ना की गई और IG बलूचिस्तान ने अगर अपना बयान। तफसीलात के लिए शुक्रिया वसीम। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि कराची किला के सदर लाइन्स एरिया की अहम शाहराह टूट फूट का शिकार है। गटर पर ढक्कन न होने के बायस बच्चों को भी शदीद खतरा है। इलाके की हालत से अंदाजा लगाया जा सकता है कि इंतजामिया ख्वाब खरगोश में सोई हुई है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे फतेहुल्लाह से, जो इस वक्त लाइन्स एरिया पर मौजूद हैं। जी फतेह, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद हूँ कराची का इलाका, ये लाइन्स एरिया है और ये न्यू ख्वाजा शहाबुद्दीन मार्केट के पीछे वाली गली है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर जो है एक गार्डर है, उसके ऊपर ढक्कन नहीं है जो कि इतना गहरा है और यहाँ पर साथ ही छोटी छोटी जहाँ पर घर हैं और यहाँ छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर घूमते हुए नज़र आ रहे हैं और यहाँ पर कोई स्ट्रीट लाइट का भी कोई बंदोबस्त नज़र नहीं आ रहा। तो ये गार्डर का ढक्कन आपको मेरा कैमरामैन दिखाएगा कि इसके ऊपर मौजूद नहीं है और ये कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है। अगर कोई बच्चा इसमें गिर जाए तो अल्लाह ना करे कि उसकी जान की बाजी भी आ सकता है। इसी तरह मेरा कैमरामैन दिखाएगा आपको कि ये गली जो है ये पूरा रोड कचरा कुंडी बन चुका है और इधर इतनी शदीद स्मेल है। तो कोई भी मरम्मत का काम यहाँ नहीं किया जा रहा, यहाँ पर कोई भी सफाई सुथराई का काम नहीं किया जा रहा। तो यहाँ के इलाका मकीन है, उनको शदीद मुश्किलात का सामने, उन्हें परेशानी का शिकार है और यहाँ पर बीमारियाँ फैल रही है। यहाँ पर लोग जो है स्मेल में अपनी ज़िंदगी गुजारें, लेकिन इंतज़ामिया जो है मुकम्मल जो है इस वक्त नाअहल बन चुकी है और ख्वाब खरगोश में
वही है कि यहाँ के जो है इकदाम नहीं करी तो इंतजामिया को होश के नाखून लेके इस लाइन्स एरिया शहाबुद्दीन गली को साफ करना होगा। जी। मुहर्रम उल हराम के मौके पर सिक्योरिटी इंतजामात को मजीद मौसर बनाने के लिए SSP साउथ महजूर अली की हिदायत पर SDPO दरख्शां अहमद मेमन ने मुख्तलिफ इमाम बारगाहों, मसाजिद और मजहबी मकामात का दौरा किया और सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायजा लिया। दौरे के दौरान मुंतजमीन से मुलाकातें की गईं, जबकि दाखिली और खारिजी रास्तों, सिक्योरिटी नफरी, निगरानी के निज़ाम और दीगर हिफाजती इक़दामात का मुआयना भी किया गया। पुलिस अफसरान को मजालिस और अज़ादारी के पुरअमन इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी हिदायत जारी की गईं। पुलिस हुक्काम के मुताबिक मुहर्रम उल हराम के दौरान शहरियों की जान माल की तहफ़्फ़ुज़ और फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात को यकीनी बनाने के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। चैनल 5 न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर मंजर रिजवी के वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से सवाल। शाह साहब, आपकी तब्दीली के हवाले से बातें गर्दिश कर रही हैं और आपके करीबी दोस्तों के नाम सामने आ रहे हैं। दूसरा ये कि 28वीं तरमीम की क्या पोजीशन है, वज़ीर आला सिंध ने क्या जवाब दिया, आइए देखते हैं। आपकी तब्दीली के हवाले से भी बातें गर्दिश कर रही हैं और 4 आपके करीबी दोस्तों के नाम आ रहे हैं। मेमन साहब का नाम आ रहा है, सईद हनीफ साहब का नाम आ रहा है और स्पीकर सिंध असेंबली का नाम आ रहा है, नासिर हुसैन शाह साहब का नाम आ रहा है। ये मैं चारों को नहीं चाहिए थे। नहीं, आपने कहा नहीं। दूसरा 28वीं तरमीम किस पोजीशन में? दोनों सवालों के जवाब देखें। ये मेरी तब्दीली के जो बातें हैं ना, 10 साल हो गए आ रही हैं अगले भी आती रहेंगी जब तक है, और एक दिन तो तब्दील होगा, एक दिन इनकी सब जो तब्दील करना चाहते हैं उनकी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, किसी दिन होगी जब अल्लाह ताला चाहेंगे और पार्टी की लीडरशिप चाहेगी, उसके अलावा नहीं होगी, किसी की ख्वाहिश पे नहीं होगी। सेकेंडली, जो आपने 4 नाम दिए ना, ये मैं बता सकता हूँ इन चारों में से कोई नहीं है, इसलिए कि ये पार्टी के वर्कर हैं चारों। ये पार्टी की लीडरशिप के आवाज जो उनका होगा उस पर लब्बैक कहेंगे। आप अगर कहते कोई मुखालिफ का नाम तो मैं शायद सोचता कि ये कोशिश कर रहा है। पार्टी का वर्कर कभी पार्टी के खिलाफ काम नहीं करेगा, वो यही कोशिश करेगा कि ज्यादा मेहनत करेगा। 28वीं ना मैंने देखी है ना, मतलब उसका 2-8 जो होता है ना, वो भी नहीं देखा है। CTD सिंध और वफाकी सिविल हसास इदारे ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी और धमाका खेज मवाद की सप्लाई से वाबस्ता मतलूब मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। हुक्काम के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम कलदम TTP के लिए जदीद इलेक्ट्रॉनिक आलात, ड्रोन पार्ट्स, बैटरियां और दीगर हसास सामान हासिल करने में अहम किरदार अदा कर रहा था। तफ्तीश के दौरान इंकिशाफ हुआ कि ये सामान मुबैना तौर पर ड्रोन हमले, IEDs और खुदकुश जैकेट्स की तैयारी में इस्तेमाल किया जाना था। CTD के मुताबिक मुलजिम के कब्जे से बारूदी मवाद, ड्रोन, रिमोट कंट्रोल और दीगर अहम शवाहिद बरामद किए गए हैं, जबकि मजीद गिरफ्तारियां मुतवक्के हैं। ये कार्रवाई दहशतगर्द नेटवर्क की जदीद टेक्नोलॉजी तक रसाई महदूद करने की जानिब एक अहम कदम है, जबकि शहरियों से मशकूक सरगर्मियों की फौरी इत्तला देने की अपील भी की गई है। चेयरमैन लांठी टाउन अब्दुल जमील खान ने लांठी टाउन में तामीर मुकम्मल होने के बाद 3 अहम सड़कों का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताह की जाने वाली सड़कों में ब्यूटी जोन ता दारुल उलूम 363 रोड, बिस्मिल्लाह चौरंगी ता 362 रोड और अदनान मेडिकल ता 12,000 रोड शामिल हैं। इस मौके पर वाइस चेयरमैन मोहम्मद इमरान, कोऑर्डिनेटर लांठी टाउन इकबाल सईद, मुतालिका अफसरान और इलाका मकीनों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए चेयरमैन लांठी टाउन अब्दुल जमील खान ने कहा कि अवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी हमारी अव्वलीन तरजीह है। लांठी टाउन में तरक्याती कामों का सिलसिला तेजी से जारी है और नई सड़कों की तामीर से शहरियों को आमदोरफ्त की बेहतर सहूलियात मैसर आएंगी, जबकि तिजारती और समाजी सरगर्मियों को भी फरोग हासिल होगा। उन्होंने कहा कि लांठी टाउन में तरक्की का सफ़र किसी एक मंसूबे तक महदूद नहीं, बल्कि मुख्तलिफ यूसीस में मॉडल मोहल्लों की तामीर, पार्कों की बहाली और तामीर, गलियों, सड़कों, सेवरेज, स्ट्रीट लाइट्स और दीगर बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए वसी पैमाने पर काम जारी है। टाउन भर में 600 से ज़ायद गलियों की तामीर और बहाली का काम जारी है, जबकि अहम शाहराहों और सड़कों की कारपेटिंग भी बड़े पैमाने पर की जा रही है।
انہوں نے کہا کہ ہمارا ویژن لانڈھی ٹاؤن کی ہر یونین کاؤنسل کو ایک ماڈل یوسی بنانا ہے تاکہ ترقی کے ثمرات ہر محلے اور ہر گھر تک پہنچ سکیں۔ انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت نے آج تک لانڈھی ٹاؤن کو 1 روپیہ بھی ترقیاتی فنڈ فراہم نہیں کیا، تاہم اس کے باوجود اپنی محنت، بہتر منصوبہ بندی اور محدود وسائل کے مؤثر استعمال کے ذریعے زیادہ سے زیادہ ترقیاتی کام مکمل کیے جا رہے ہیں۔ چیئرمین لانڈھی ٹاؤن نے کہا کہ سڑکوں، گلیوں، پارکوں اور دیگر عوامی منصوبوں کی تکمیل دراصل اہل لانڈھی کے معیار زندگی کو بہتر بنانے کی کوششوں کا حصہ ہے اور انشاءاللہ عوام کے تعاون سے لانڈھی کی تعمیر و ترقی کا یہ سفر مزید تیزی کے ساتھ جاری رہے گا۔ تقریب کے اختتام پر علاقہ مکینوں نے ترقیاتی کاموں پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے چیئرمین لانڈھی ٹاؤن اور ان کی ٹیم کی کاوشوں کو سراہا۔ ٹاؤن چیئرمین اورنگی حاجی جمیل ضیاء نے کہا ہے کہ ہم اپنی سانسیں تیرے نام کرتے ہیں، اے وطن ہم تیری عظمت کو سلام کرتے ہیں، نہ جھکے ہیں نہ جھکیں گے، یہی ہے انداز اور یہی ہے ہماری پاک فوج کا سرچشمہ تعلیم جو دشمن کے سامنے ڈٹی ہوئی ہے۔ یہ بات ٹاؤن چیئرمین اورنگی حاجی جمیل ضیاء نے اپنے دفتر میں پاکستان آرمی میں دوسرے بھرتی کیمپ، محرم الحرام کے انتظامات اور ہیٹ اسٹروک کے حوالے سے تمام محکموں کے افسران سے میٹنگ کرتے ہوئے کہی۔ ٹاؤن چیئرمین حاجی جمیل ضیاء نے افسران سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج کے دور میں باعزت روزگار بہت مشکل سے ملتا ہے، نوجوان نسل روزگار کے لیے بہت پریشان ہیں، سفارشی کلچر اور دیگر مطالبات کی وجہ سے باصلاحیت نوجوانوں کو روزگار ملنا مشکل ہو رہا ہے۔ نوجوان فوج میں بھرتی ہو کر روزگار حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے پیارے وطن کی خدمت کر سکتے ہیں۔ انہیں اور ان کی فیملی کو صحت اور تعلیم کی سہولت مفت میسر ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ باصلاحیت نوجوانوں کو باعزت روزگار ملے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کا اجر عطا کرے۔ پاک فوج میں بھرتی کے حوالے سے منعقدہ کیمپ کے لیے بہترین انتظامات کرنے ہیں تاکہ آنے والے مہمانوں اور پاک آرمی میں بھرتی کے لیے آنے والے نوجوانوں کو کسی قسم کی دشواری نہ ہو۔ ٹاؤن چیئرمین حاجی جمیل ضیاء نے پاک فوج کے افسران اور جوانوں کے ہیلی کاپٹر حادثے میں شہادت پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا اور شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ لواحقین سے اظہار ہمدردی کیا۔ ٹاؤن چیئرمین حاجی جمیل ضیاء نے روڈ کٹنگ کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے ناراضگی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ بغیر NOC کے TMC اورنگی کی کسی جگہ میں روڈ کٹنگ نہ کرنے دی جائے، ذمہ داران کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ طارق علی نظامانی کی ہدایت پر کنسلٹنٹ ماحولیات فرحان لودھی نے سینیٹری انجینئر لینڈ فل سائٹ جام چاکرو پر پاک فلو منصوبے کے سلسلے میں مقامی آبادی کے لیے ایک جامع اسٹیک ہولڈر کنسلٹیشن اور آگاہی سیشن کا انعقاد کیا۔ اجلاس میں جام چاکرو اور اطراف کے رہائشیوں کو منصوبے کے مقاصد، اس کے ماحولیاتی فوائد اور مستقبل کے اہداف سے تفصیلی طور پر آگاہ کیا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ جام چاکرو لینڈ فل سائٹ سے اس وقت پیدا ہونے والی لینڈ فل گیسز اور لیچٹ ماحول کو آلودہ کر رہے ہیں، جس کے باعث فضائی آلودگی میں اضافہ، ہوا کے معیار میں کمی، درجہ حرارت میں اضافے اور مقامی آبادی کو مختلف صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لہٰذا انہوں نے مقامی رہائشیوں کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ پاک فلو منصوبے کے تحت لینڈ فل سائٹ سے خارج ہونے والے نقصان دہ گیسز کو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے جمع کر کے کنٹرول کیا جائے گا اور ابتدائی مرحلے میں انہیں فلیئر کیا جائے گا تاکہ ماحول میں ان کے مضر اثرات کو کم کیا جا سکے۔ منصوبے کے اگلے مرحلے میں انہی گیسوں کو ویسٹ ٹو انرجی ٹیکنالوجی کے ذریعے توانائی میں تبدیل کرنے کا بھی کام کیا جائے گا، جس سے نہ صرف ماحول دوست توانائی حاصل ہوگی بلکہ گیسوں کے اخراج اور ماحول میں شامل ہونے میں بھی نمایاں کمی آئے گی۔ آگاہی سیشن کے دوران مقامی رہائشیوں کو بتایا گیا کہ اس منصوبے کی تکمیل سے علاقے میں فضائی آلودگی میں کمی آئے گی، ماحول بہتر ہوگا، بدبو اور مضر گیسوں کے اخراج پر قابو پایا جا سکے گا اور مقامی آبادی کو ایک صحت مند اور محفوظ ماحول میسر آئے گا۔ اجلاس میں مقامی افراد نے منصوبے کو خوشائند قرار دیتے ہوئے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کی اس کاوش کو سراہا۔ اس موقع پر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے متعلقہ افسران نے کہا کہ ادارہ جدید اور پائیدار ویسٹ مینجمنٹ نظام کے فروغ کے لیے عملی اقدامات کر رہا ہے تاکہ شہریوں کو صاف، محفوظ اور صحت مند ماحول فراہم کیا جا سکے۔
محرم الحرام کے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے ٹاؤن آفس میں اہم اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت ٹاؤن چیئرمین ملک عارف عوان نے کی۔ اجلاس میں میونسپل کمشنر اصغر علی، اشرہ مساجد اور امام بارگاہ فیڈریشن ضلع گربی جنرل سیکرٹری اور سوشل ورکر جعفریہ الائنس پاکستان ضلع گربی کے کوارڈینیٹر اور مرکزی تنظیم عزاداری پاکستان کے ضلع گربی کے صدر اطہر حسین جعفری کی سربراہی میں مساجد اور امام بارگاہ عزاخانہ کے منتظمین اور جلوس پرمٹ ہولڈر، اراکین ٹاؤن کونسل، کوارڈینیٹر معراج شاہ، فوکل پرسن خضر حیات، دیگر متعلقہ اداروں کے فوکل پرسنز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں محرم الحرام کے دوران مجالس اعضاء، جلوس کے روٹ، صفائی ستھرائی، نکاسی آب، پانی کی فراہمی، روشنی کے خصوصی انتظامات، اسٹریٹ لائٹس کی درستگی اور اضافی لائٹس کی تنصیب سمیت دیگر بلدیاتی امور کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر محرم الحرام کے دوران عوام کو بہترین بلدیاتی سہولیات فراہم کرنے، صفائی کے خصوصی انتظامات اور تمام جلوسوں اور مجالس اعضاء کے مقامات پر بروقت اقدامات یقینی بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ ٹاؤن چیئرمین ملک عارف عوان نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محرم الحرام کے دوران عزاداران اور شہریوں کو سہولیات کی فراہمی ٹاؤن انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے۔ اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی غفلت یا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ تمام متعلقہ ادارے باہمی رابطے کے ساتھ اپنے فرائض انجام دیں تاکہ محرم الحرام کے پروگرامز پرامن اور بہترین انتظامات کے ساتھ منعقد ہو سکیں۔ چیئرمین کورنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد ہوا، جس میں کورنگی ٹاؤن کی تعمیر و ترقی، عوامی فلاح و بہبود اور بلدیاتی خدمات کو مزید مؤثر اور جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے مالی سال کے بجٹ کی تیاری کے سلسلے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیئرمین کورنگی محمد نعیم شیخ نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بجٹ سازی کا عمل محض مالی تخمینوں تک محدود نہیں، بلکہ یہ عوام کی توقعات، بنیادی سہولیات کی فراہمی اور مستقبل کی ترقیاتی حکمت عملی کا اہم حصہ ہے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ بجٹ کی تیاری میں شفافیت، میرٹ اور عوامی مفاد کو اولین ترجیح دی جائے تاکہ دستیاب وسائل کا بہترین استعمال ممکن بنایا جا سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ صفائی ستھرائی، نکاسی آب، سڑکوں کی مرمت، اسٹریٹ لائٹس، پارکوں کی بحالی، شجرکاری، عوامی شکایات کے بروقت ازالے اور بلدیاتی خدمات کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے خصوصی فنڈز مختص کرنے کی منصوبہ بندی کی جائے۔ ساتھ ہی ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل اور شہری انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے قابل عمل تجاویز بجٹ کا حصہ بنانے کی بھی ہدایت کی۔ اجلاس میں اس امر پر بھی زور دیا گیا کہ تمام محکمے اپنی مالی ضروریات اور مجوزہ منصوبوں کی تفصیلات مقررہ مدت کے اندر جمع کرائیں تاکہ بجٹ دستاویز کو بروقت حتمی شکل دی جا سکے۔ شرکاء نے اس بات پر اتفاق کیا کہ محدود وسائل کے باوجود ترجیحات کا تعین کرتے ہوئے ایسے منصوبوں کو فوقیت دی جائے گی جن سے براہ راست عوام کو ریلیف ملے اور شہری سہولیات میں نمایاں بہتری آئے۔ چیئرمین محمد نعیم شیخ نے افسران کو ہدایت کی کہ وہ محکموں کے درمیان بہتر رابطہ اور باہمی تعاون کو فروغ دیں تاکہ ترقیاتی اور انتظامی امور میں تیزی لائی جا سکے۔ یہاں وقت ہوا بریک کا، دیکھتے رہیے 5 نیوز۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ بلدیہ ٹاؤن آفس میں محرم الحرام کے انتظامات، عوامی سہولیات کی فراہمی اور امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت ٹاؤن چیئرمین بلدیہ ٹاؤن عبدالکریم آستخانی نے کی۔ اجلاس میں وائس چیئرمین بلدیہ ٹاؤن عجب خان سواتی، میونسپل کمشنر فیاض شاہ، اراکین کونسل، ٹی ایم سی افسران، متعلقہ اداروں کے نمائندگان، پولیس حکام، ٹریفک پولیس، سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ، واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے الیکٹرک سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ امام بارگاہوں کے متولیان، منتظمین، فوکل پرسنز، مساجد کے ذمہ داران، انجمنوں کے عہدیداران، علماء کرام، ذاکرین اور مختلف مکاتب فکر کے نمائندگان بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں محرم الحرام کے دوران منعقد ہونے والی مجالس اعضاء اور جلوسوں کے پرامن انعقاد کے لیے ضروری انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ شرکاء نے جلوسوں کی گزرگاہوں، مجالس اعضاء کے مقامات، صفائی ستھرائی، سیوریج اور نکاسی آب، اسٹریٹ لائٹس، پینے کے صاف پانی کی فراہمی، ٹریفک مینجمنٹ، سیکیورٹی انتظامات، طبی سہولیات، ریسکیو اور ایمرجنسی سروسز، تجاوزات کے خاتمے اور دیگر بلدیاتی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔
اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ٹاؤن چیئرمین عبد الکریم آسکانی نے کہا کہ محرم الحرام کے دوران عزاداران امام حسین علیہ السلام کو بہترین سہولیات کی فراہمی اور ان کے جان و مال کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے تمام متعلقہ اداروں کو ہدایت کی کہ مجالس اعضاء اور جلوسوں کے روٹس پر درپیش مسائل کو فوری طور پر حل کرتے ہوئے تمام انتظامات بر وقت مکمل کیے جائیں۔ اجلاس میں سیکیورٹی، ٹریفک اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے جامع حکمت عملی پر بھی بریفنگ دی گئی، جبکہ شرکاء نے محرم الحرام کے دوران درپیش مسائل اور ضروریات سے متعلق اپنی تجاویز پیش کیں۔ اسسٹنٹ کمشنر آرام باغ حازم بھنگوار نے افسران کے ہمراہ موبائل مارکیٹ کا دورہ کیا، جہاں غیر قانونی پارکنگ کی شکایت پر فوری ایکشن لیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر آرام باغ حازم بھنگوار نے کہا کہ صدر کی موبائل مارکیٹ کی پارکنگ پر آپریشن کیا گیا۔ آپریشن کے دوران پارکنگ مافیا کے کارندوں کو گرفتار کیا گیا جو غیر قانونی طور پر شہریوں سے پارکنگ فیس وصول کر رہے تھے۔ آپریشن کے دوران 50 سے زائد موٹر سائیکلوں کو ضبط کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر آرام باغ نے مزید کہا کہ پارکنگ کسی بھی جگہ کی ہو وہ غیر قانونی ہے۔ پارکنگ مافیا اس شہر کا بہت بڑا مسئلہ ہے جس کو ختم کرنا ہے۔ صدر کی موبائل مارکیٹ میں شہر بھر سے لوگ آتے ہیں۔ اس پارکنگ مافیا کے خلاف متعدد شکایات آ رہی تھیں جس پر کارروائی عمل میں لائی گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر آرام باغ حازم بھنگوار نے اس عزم کا اظہار کیا کہ اپنے علاقے میں کسی بھی قسم کی غیر قانونی پارکنگ کو برداشت نہیں کروں گا۔ روز کی بنیاد پر کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ چیئرمین اورنگی ٹاؤن حاجی جمیل ضیاء سے مسجد و امام بارگاہ فیڈریشن کوآرڈینیٹر جعفری الائنس ڈسٹرکٹ ویسٹ کی ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر چیئرمین اورنگی ٹاؤن حاجی جمیل ضیاء نے کہا کہ مولا امام حسین علیہ السلام نے اسلام کی سربلندی کے لیے لازوال قربانیاں پیش کی ہیں۔ ان کی قربانی ہمیں ظلم اور ظالم کے خلاف ڈٹ جانے کا درس دیتی ہیں۔ ٹاؤن چیئرمین حاجی جمیل ضیاء نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مولا امام حسین علیہ السلام نے اسلام کی سربلندی کے لیے لازوال قربانی پیش کی۔ ان کی قربانی ہمیں ظلم اور ظالم کے خلاف ڈٹ جانے کا درس دیتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی فنڈز کی شدید کمی کے باوجود اپنے وسائل سے عزاداران امام حسین علیہ السلام کو زیادہ سے زیادہ بلدیاتی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ انہوں نے وفد کو مزید بتایا کہ میں نے پہلے ہی محرم الحرام کی تیاری شروع کر دی ہے۔ اعلیٰ حکام اور مختلف اداروں کے ساتھ رابطے میں ہوں اور بلدیاتی افسران کے ساتھ کئی میٹنگ کر چکا ہوں اور انہیں ہدایت دے دی ہیں کہ اورنگی ٹاؤن کی حدود میں موجود مساجد اور امام بارگاہوں کے اطراف اور جلوس کی گزرگاہوں پر صفائی ستھرائی اور روشنی کے بہترین انتظامات کیے جائیں۔ جلوس کی گزرگاہوں پر موجود گڑھوں کو فوری طور پر بند کیا جائے اور گھیڑا ڈال کر راستوں کو ہموار کیا جائے۔ ٹاؤن چیئرمین حاجی جمیل ضیاء نے منتظمین سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اورنگی ٹاؤن کی حدود میں موجود امام بارگاہوں کا وہ خود دورہ کریں گے اور منتظمین کی جانب سے موصول ہونے والی تجاویز کو محدود وسائل میں رہتے ہوئے فوری حل کریں گے۔ ترجمان سندھ حکومت اور فوکل پرسن برائے لوکل گورنمنٹ سیدہ تحسین عابدی نے ڈپٹی کمشنر ایسٹ نصر اللہ عباسی سے ملاقات کی اور محرم الحرام کے انتظامات، امام بارگاہوں کو درپیش مسائل اور عزاداروں کو فراہم کی جانے والی سہولیات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر ایس ایس پی ایسٹ زبیر شیخ اور ایس ایس پی ٹریفک امجد بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران مختلف امام بارگاہوں اور جلوسوں کے راستوں سے متعلق مسائل، صفائی ستھرائی، سیوریج، اسٹریٹ لائٹس، کچرے کی بروقت منتقلی، پانی کی فراہمی، سیکیورٹی اور ٹریفک مینجمنٹ سمیت دیگر انتظامی اور بلدیاتی امور کا جائزہ لیا گیا۔ سیدہ تحسین عابدی نے امام بارگاہوں کی انتظامیہ اور عزاداران کی جانب سے موصول ہونے والی شکایات اور تجاویز سے بھی شرکاء کو آگاہ کیا۔ سیدہ تحسین عابدی نے کہا کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور وزیر بلدیات سندھ سید ناصر حسین شاہ کی ہدایات کے مطابق محرم الحرام کے دوران عزاداران کو ہر ممکن سہولیات کی فراہمی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ ڈی سی ایسٹ نصر اللہ عباسی، ایس ایس پی ایسٹ زبیر شیخ اور ایس ایس پی ٹریفک امجد نے اس عزم کا اظہار کیا کہ محرم الحرام کے دوران مجالس اعضاء اور جلوسوں کے لیے سیکیورٹی، ٹریفک اور شہری سہولیات کے حوالے سے تمام ضروری انتظامات بر وقت مکمل کیے جائیں گے اور موصول ہونے والی شکایات کا فوری ازالہ یقینی بنایا جائے گا۔ سیدہ تحسین عابدی نے کہا کہ سندھ حکومت عزاداران کو بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے مکمل طور پر متحرک ہے اور تمام متعلقہ ادارے باہمی تعاون کے تحت فرائض انجام دے رہے ہیں۔
چیئرمین ابراہیم حیدری ٹاؤن نذیر احمد بھٹو کے والد حاجی اللہ بخش بھٹو کی نماز جنازہ شاہ لطیف ٹاؤن کی غوثیہ مسجد میں ادا کی گئی ہے۔ نماز جنازہ میں پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار احمد کھوڑو، رابطہ سیکرٹری سندھ نعمان شیخ، جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی رؤف ناگوری، رکن صوبائی اسمبلی راجہ رزاق بلوچ، وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی سلیم بلوچ، سماجی رہنما سید خدا شاہ، معاون خصوصی امان مسعود، جنرل سیکرٹری امداد جوکھیو، چیئرمین ملی ٹاؤن جان محمد بلوچ سمیت پارٹی رہنماؤں، معززین علاقہ، سیاسی اور سماجی شخصیات، وکلاء، صحافیوں اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ نماز جنازہ کے بعد مرحوم حاجی اللہ بخش بھٹو کو بھینس کالونی کے قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ دریا اسنا شاہ لطیف ٹاؤن میں تعزیت اور فاتحہ خوانی کا سلسلہ جاری ہے، جہاں ایم پی اے ساجد جوکھیو، ایم پی اے محمود عالم جاموڑ، جان عالم جاموڑ، میر عباس ٹالپر، آغا طارق پٹھان سمیت مختلف سیاسی، سماجی رہنماؤں اور صحافیوں نے پہنچ کر نذیر احمد بھٹو اور ان کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا اور مرحوم کے درجات کی بلندی، مغفرت اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ قائم مقام کمشنر کراچی سمیع اللہ شیخ اور ڈپٹی کمشنر کورنگی مسعود بھٹو نے شاہ فیصل کالونی اور ماڈل کالونی میں واقع امام بارگاہوں کا دورہ کیا، جہاں محرم الحرام کی آمد کے پیش نظر جاری ترقیاتی اور بلدیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر پیس کمیٹی کے سید اسد زیدی، چیئرمین امام بارگاہ دربار حسینی سید عمران حیدر آبدی، حسینی سفارت خانہ کے نمائندگان اور نورانیت سیکرٹری جعفریہ لائنس بھی موجود تھے۔ وقت نے امام بارگاہوں اور اطراف کے علاقوں میں سڑکوں، نکاسی آب، سیوریج، پانی کی فراہمی، اسٹریٹ لائٹس اور بجلی سے متعلق جاری ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ ذمہ داران نے محرم الحرام کے دوران عزاداروں کو درپیش مسائل اور سہولیات کے حوالے سے حکام کو آگاہ کیا۔ قائم مقام کمشنر کراچی سمیع اللہ شیخ اور ڈی سی کورنگی مسعود بھٹو نے متعلقہ محکموں کے افسران کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ تمام نامکمل ترقیاتی منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر جلد از جلد مکمل کیا جائے، تاکہ محرم الحرام کے دوران عزاداروں کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس موقع پر مرکزی تنظیم عزا رجسٹرڈ کے عہدیداران نے ضلع انتظامیہ کی جانب سے مسائل کے حل اور ترقیاتی کاموں میں دلچسپی لینے پر اطمینان کا اظہار کیا اور امید ظاہر کی کہ جاری منصوبے مقررہ مدت میں مکمل کر لیے جائیں گے۔ کراچی کی تاریخی ایمپریس مارکیٹ نئی آب و تاب کے ساتھ عوام کے لیے کھول دی گئی۔ نے بحالی اور تزئین و آرائش کے منصوبے کا افتتاح کرتے ہوئے اسے کراچی کے ثقافتی ورثے کے تحفظ کی جانب اہم قدم قرار دے دیا۔ کراچی سے منظر رضوی کی رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ کراچی کی تاریخی شناخت سمجھے جانے والی ایمپریس مارکیٹ کی بحالی اور تزئین و آرائش کا منصوبہ مکمل ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے افتتاحی تقریب میں شرکت کی، جہاں میئر کراچی مرتضی وہاب، ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ مراد، اراکین اسمبلی، سرکاری حکام، تاجر برادری اور شہریوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ نے سیاسی امور پر بھی اظہار خیال کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ماضی میں ایک مخصوص جماعت کے دور میں شہری مسائل میں اضافہ ہوا، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اقتدار میں آنے کے بعد شہر میں امن و امان اور ترقیاتی کاموں کا آغاز ہوا۔ ایمپریس مارکیٹ کراچی کی تاریخ اور ثقافت کی علامت ہے۔ تاریخی ورثے کا تحفظ ہماری آئندہ نسلوں کے لیے ذمہ داری ہے۔ ہم نے کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے جو سالوں سے ان پلان ڈیولپمنٹ یہاں ہوئی ہے، اس کو درست کرنے کے لیے اپنی پوری طاقت لگا دی ہے، اور اس سے آپ کو ظاہر بھی ہوگا کہ بڑے بڑے پروجیکٹ جو وفاق نہیں کر سکتی، صوبہ اکیلے نہیں کر سکتا، ہم نے بین الاقوامی اداروں کے ساتھ مل کے ان پروجیکٹس کو، چاہے وہ پانی کے لانے کے پروجیکٹس ہو، چاہے ٹرانسپورٹ کی بحالی کے پروجیکٹس ہو، چاہے شہر کو نیبرہڈ ایریاز دینے کی بات ہو، ہم نے کی ہے۔ ادھر آج ہم
एम्प्रेस मार्केट में खड़े। वज़ीर आला सिंध ने मुमकिना जानशीनों से मुताल्लिक कयास आराइयों को मुस्तरद करते हुए कहा कि शर्जील इनाम मेमन, नासिर हुसैन शाह, सईद गनी और उवैस कादिर शाह समेत तमाम रहनुमा पार्टी के मुखलिस कारकुन हैं और इनके खिलाफ कोई ग्रुप बंदी मौजूद नहीं। मुझे अल्लाह और पार्टी ही हटा सकती है, किसी की ख्वाहिश पर नहीं हटाया जाएगा। ये मेरी तब्दीली के जो बातें हैं ना 10 साल हो गए आ रही हैं अगले भी आती रहेंगी जब तक है, और एक दिन तो तब्दील होगा, एक दिन इनकी सब जो तब्दील करना चाहते हैं उनकी ख्वाहिश पूरी होगी, किसी दिन होगी जब अल्लाह ताला चाहेंगे और पार्टी की लीडरशिप चाहेगी, उसके अलावा नहीं होगी, किसी की ख्वाहिश पे नहीं होगी। सेकेंडली जो आपने 4 नाम दिए ना, ये मैं बता सकता हूँ इन चारों में से कोई नहीं है, इसलिए कि ये पार्टी के वर्कर हैं चारों। ये पार्टी की लीडरशिप के आवाज जो उनका होगा उस पर लब्बैक कहेंगे। आप अगर कहते कोई मुखालिफ का नाम तो मैं शायद सोचता कि ये कोशिश कर रहा है। पार्टी का वर्कर कभी पार्टी के खिलाफ काम नहीं करेगा, वो यही कोशिश करेगा कि ज्यादा मेहनत करे। मुराद अली शाह ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्दिस्तान में सबसे बड़ी सियासी कुव्वत बनकर उभरी है, जबकि सिंध हुकूमत कराची की तारीखी मुकामात की बहाली और शहरी सहूलियात की बेहतरी के लिए इकदामात जारी रखेगी। कैमरामैन मोहम्मद जावेद के साथ मंजर रिजवी, 5 न्यूज़, कराची। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने शहीद बेनज़ीर भुट्टो पार्क में मैंग्रोव्स और शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह करते हुए कहा कि शहर में माहौल दोस्त सरगर्मियों को फ़रोग़ देने के लिए मुतादिद अहम मनसूबों पर अमल दरामद किया जा रहा है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मेयर कराची ने कहा कि हाल ही में केमाड़ी के इलाके में बायोडाइवर्सिटी पार्क कायम करने का ऐलान किया गया है, जिसका इफ्तिताह नवंबर 2026 तक कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस मंसूबे के जरिए स्कूलों के तलबा और तालिबात को मैंग्रोव्स के दरख्तों और उनकी अफादियत के हवाले से आगाही फराहम की जाएगी। उन्होंने बताया कि बेनज़ीर भुट्टो पार्क में भी शजरकारी मुहिम को मजीद वसअत दी जाएगी और यहाँ 5000 से ज़ायद मैंग्रोव्स के पौधे लगाए जाएंगे। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि पार्क की दीवारें ख़त्म कर दी गई हैं ताकि शहरियों को सब्ज़ा और कुदरती माहौल का बेहतर नज़ारा मैसर आ सके। उन्होंने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ताउन पर आरिफ खोकर का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि कराची, ठट्टा और सजावल में मैंग्रोव्स के फ़रोग के लिए मुश्तरका इक़दाम किए जाएंगे। उन्होंने याद दिलाया कि मैंग्रोव्स के हवाले से 2 आलमी रिकॉर्ड्स भी कायम किए जा चुके हैं। मेयर कराची ने सैवरेज के मसाइल के हल के हवाले से बताया कि गटर बागीचा हारून आबाद सैवरेज ट्रीटमेंट प्लांट को 30 जून तक ऑपरेशनल कर दिया जाएगा, जबकि 31 दिसंबर 2026 तक 100 MGD सलाहियत के प्लांट को फ़ाल किया जाएगा। कायम मकाम कमिश्नर कराची समीउल्लाह निसार शेख ने डिप्टी कमिश्नर ज़िला शर्की नसीरुल्लाह अब्बासी, असिस्टेंट कमिश्नर फिरोजाबाद, असिस्टेंट कमिश्नर जमशेद जोन, वाइस चेयरमैन जिना टाउन हामिद नवाज खान, फोकल पर्सन लोकल गवर्नमेंट और टाउन प्लानिंग सैयदा तहसीन आबदी, एहसन नकी, जिना टाउन के फोकल पर्सन नवीद सिद्दीकी और दीगर मुतालिका अफसरान के हमरा निश्तर पार्क, इमाम बारगाह, अली रज़ा, शाह नजफ और इमामिया परेडी स्ट्रीट का दौरा करके मुहर्रमुल हराम बिलखुसूस योम आशूरा के इंतजामात का तफसीली जायजा लिया। दौरे के दौरान सफाई सुथराई, नकासी आब, स्ट्रीट लाइट, सैनिटेशन और दीगर शहरी सहूलियात का मुआयना किया गया, जबकि मुतालिका इदारों की जानिब से जारी इंतजामात पर ब्रीफिंग दी गई। कायम मकाम कमिश्नर ने हिदायत की कि तमाम इंतजामात बर वक्त मुकम्मल करके अज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए। उन्होंने कहा कि मुहर्रमुल हराम के दौरान अमन व अमान, सफाई और शहरी सहूलियात की मौसर फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी डिपार्टमेंट सिंध जाहिद अली अब्बासी की ज़ेर सदारत तमाम कैडर्स के रिक्रूटमेंट रूल से मुतालिक एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में मौजूदा भर्ती कवानीन, मुख्तलिफ कैडर्स की ज़रूरियात और मुजव्वज़ा तरामीम का तफसीली जायज़ा लिया गया। इस मौके पर मेरिट पर मबनी भर्ती के निज़ाम को मज़ीद मजबूत बनाने, इंसानी वसाइल के मौसर इंतज़ाम को बेहतर बनाने, भर्ती के अमल में शफाफियत को यकीनी बनाने और महकमे की बदलती हुई ज़रूरियात के मुताबिक कवायद को हम आहंग करने पर गौर किया गया। सेक्रेटरी तालीम ने इस बात पर जोर दिया कि वाज़ेह, शफाफ और यकसा भर्ती के कवायद न सिर्फ मेरिट की बुनियाद पर तकर्रियों को यकीनी बनाते हैं, बल्कि मयारी अफरादी कुव्वत की शमूलियत और तालीमी शोबे में मौसर इंसानी वसाइल की तैनाती में भी अहम किरदार अदा करते हैं। इजलास में महकमे तालीम के आला अफसरान ने शिरकत की। शुरका ने इस अज़्म का इज़हार किया कि महकमे तालीम सिंध में भर्तियों के निज़ाम को मज़ीद शफाफ,
मौसर और मेरिट पर मबनी बनाया जाएगा ताकि तालीमी मयार में बेहतरी और इदारा जाती कारकर्दगी को फ़रोग़ मिल सके। म्यूनिसिपल कमिश्नर लियारी हम्माद एंडी खान ने मुआविन खुसूसी वज़ीर आला सिंध उस्मान हिंगोरो, चेयरमैन लियारी टाउन खलील होद के हमरा टाउन के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करके जारी तरक्याती कामों का जायज़ा लिया। इस मौके पर म्यूनिसिपल कमिश्नर लियारी हम्माद एंडी खान ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि हमारी कोशिश है कि टाउन की आवाम को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करें। तरक्याती कामों में सामान के मयार का लाजमी ख्याल रखा जा रहा है ताकि शहरियों को देर पा रिलीफ हासिल हो सके। टाउन की बेहतरी के लिए तमाम इदारे एक पेश पर हैं जिनमें तरक्याती कामों को मुकम्मल कर लिया गया है, उनको जल्द इफ्तिताह के बाद खोल दिया जाएगा। सिंध हुकूमत के ताउन से जो प्रोजेक्ट शुरू किया गया है उसकी निगरानी की जा रही है। इस प्रोजेक्ट के मुकम्मल होने से लियारी का नक्शा बदल जाएगा। लियारी टाउन अपने वसाइल से बढ़कर शहरियों को रिलीफ फराहम कर रहा है। म्यूनिसिपल कमिश्नर लियारी हम्माद एंडी खान ने मुहर्रमुल हराम के इंतजामात के हवाले से बताया कि लियारी टाउन की जानिब से मुहर्रमुल हराम के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। तमाम इदारों के साथ राब्ते में हैं। इमाम बारगाहों के मुंतज़मीन, जुलूस के परमिट होल्डर्स की जानिब से जिन मसाइल की निशानदही की गई है उनको हल कर दिया गया है। राब्ते के लिए कमेटी कायम कर दी गई है जो मसाइल की निशानदही को हल करेगी। मुआविन खुसूसी वज़ीर आला सिंध उस्मान हिंगोरो ने तमाम इक़दामात पर इत्मीनान का इज़हार करते हुए कहा कि सिंध हुकूमत की जानिब से जिन चीज़ों की ज़रूरत हो लाजमी आगाह किया जाए। अवामी रिलीफ के कामों में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रोज़ की बुनियाद पर रिपोर्ट मुरतब करके पेश की जाए। ताजिर बरादरी की जानिब से मैनेजिंग डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तारिक अली निज़ामानी, डायरेक्टर वस्ती इरशाद आराई, सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी ज़िला वस्ती असद हनीफ के एज़दाद में तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर मैनेजिंग डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तारिक अली निज़ामानी का कहना था कि सिंध हुकूमत ताजिर बरादरी को हर किस्म का रिलीफ फराहम करने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार ला रही है। कचरे की बरवक्त मुंतकली और उठाने के मौसर निज़ाम बना दिया गया है। डायरेक्टर सॉलिड वेस्ट ज़िला वस्ती इरशाद अनाई का कहना था कि ज़िला वस्ती में तमाम मार्केटों के अतराफ सफाई के अमले को तैनात कर दिया गया है जो रोज़ की बुनियाद पर मार्केटों के अतराफ सफाई के निज़ाम को मौसर तरीके से अंजाम देंगे। ज़िला वस्ती में जिन मकामात पर पहले कचरा कुंडियाँ कायम की गई थीं उनको फौरी ख़त्म कर दिया गया। इरशाद अनाई ने शहरियों से अपील करते हुए कहा कि सफाई निस्फ ईमान है, सफाई का खास ख्याल रखें। कचरे की निशानदही सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की शिकायती सेल पर की जा सकती है। सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी ज़िला वस्ती असद हनीफ ने इस मौके पर कहा कि ताजिर बरादरी ही किसी भी मुल्क या शहर की रीढ़ की हड्डी की मानंद होती है। शहर की तरक्की में ताजिर बरादरी का अहम किरदार होता है। सनती एरिया अगर साफ होंगे तो शहर सफाई देखेगा और ताजिर की शिकायत को हल करने के लिए सिंध हुकूमत ने हमेशा हर प्लेटफॉर्म पर आवाज़ बुलंद की है। आज कराची का हर सनती जोन अपनी मिसाल आप है। कराची में फ्लैट मिल्कियत के मुबैना तनाज़े के हवाले से शहरी फहद का मौक़िफ़ सामने आ गया है। शहरी का ये कहना है कि अदालत की जानिब से उनके हक़ में डिग्री जारी होने के बावजूद बाज़ अफराद की जानिब से मिल्कियत पर दावा किया जा रहा है। इसकी रजिस्टर्ड सर्टिफिकेट मौजूद है जो कि मैंने मोहम्मद शफीक कुरैशी से ली थी, जिसके तमाम डॉक्यूमेंट्स मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। आप अपनी स्क्रीन पे भी चलाएं। और जो शख्स ये मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं इनका मकसद जस्ट मुझे ब्लैकमेल करना है ताकि मैं डर के इनके प्रेशर में आ जाऊँ। लेकिन ना मैं डरूँगा क्योंकि मैं लॉ अबाइडिंग सिटीज़न हूँ, पाकिस्तान का टैक्स पेयर हूँ, एक प्रॉपर बिजनेसमैन हूँ जो प्लास्टिक मैन्युफैक्चरिंग का मेरा बिजनेस है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी साख को नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं, मुझे ब्लैकमेल करना चाह रहे हैं, इसके अलावा इनका कोई और वो नहीं है। और ये इन्होंने फ्लैट बेचा मोहम्मद शफीक को, जिसमें ये कहता है कि इसकी वालदा को ले जाके ज़बरदस्ती साइन करवा लिए गए हैं। उसमें ये गवाह खुद मौजूद है, आप अपनी स्क्रीन पे डॉक्यूमेंट दिखाएं कि ये गवाह भी खुद मौजूद है उसके अंदर। और इन्होंने उसको बेचा, उसने मुझे बेचा और कब्ज़े के लिए मुझे मुसलसल ये लोग टहलाते आए हैं कि आपको बस 2 महीने रुक जाओ, 4 महीने रुक जाओ। फिर हमने कोर्ट का रुख किया। कोर्ट से जब हमने इसकी डिग्री ली है कब्ज़े के लिए और हम गए तो हमें पता चला कि इस फ्लैट के ऊपर ऑलरेडी केस चल रहा है। इन्होंने कोर्ट में केस चलते हुए इस फ्लैट को सेल किया है और कब्ज़ा इसीलिए हमें आज तक नहीं मिल पा रहा कि इन्होंने जो पहले इनका अपना डिस्प्यूट है
वो इन्होंने हल ही नहीं किया। इन्होंने आपस में किसी से फ्लैट ऑलरेडी बेचा है या खरीदा है, जो भी है उसका इनका केस आज तक हाई कोर्ट में चल रहा है। आपकी जमा पूंजी जो है जिसके वाले सबके पैसे लगे हुए हैं, देखिए मैं वकील साहब से अपने मशावरत करने के बाद कानून के दायरे में रहते हुए इस पे इंशाअल्लाह ताला वर्किंग करूँगा और मुझे उम्मीद है। यूनान की सफ़ीर एरिनी पोचनी की पीपल्स पार्टी रहनुमा इम्तियाज शेख की रिहाइश गाह पर आमद हुई। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। यूनानी सफ़ीर का कहना था कि सिंध के लोगों की मेहमान नवाजी और सकाफत ने बहुत मुतासर किया है। यूनानी सफ़ीर ने ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए कानून साजी पर बिलावल भुट्टो के विजन की तारीफ की। इम्तियाज शेख का कहना था पीपल्स पार्टी ने हमेशा ख़वातीन के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ और बाइख्तियार बनाने का दिफा किया है। सिंध में सरमायाकारी के काफ़ी मौक़े मौजूद हैं। पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत गैर मुल्की सरमायाकारों के साथ भरपूर ताउन कर रही है। उन्होंने कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के विजन के मुताबिक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत मंसूबे कामयाबी से जारी हैं। बुलेटिन में वक्त हुआ ब्रेक का, देखते रहिए 5 न्यूज़। और अब आपको बताएं कि सूबाई वज़ीर खुराक मखदूम महबूबुज़्ज़मान की हिदायत पर भैंस कॉलोनी में सिंध फूड अथॉरिटी ने कार्रवाई करते हुए भैंस कॉलोनी में मुर्दा जानवरों की हड्डियों और चर्बी से गैर मयारी तेल तैयार करने वाली गैर कानूनी फैक्ट्री सील कर दी। कार्रवाई के दौरान बड़ी मिकदार में चर्बी, खाम माल और सामान बरामद कर लिया गया। मजीद इस हवाले से जान लेते हैं नुमाइंदा खुसूसी 5 न्यूज़ मेहदी बलोच से। जी मेहदी बलोच, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, देखें सूबाई वजीर खुराक सिंध मखदूम महबूबुज़्ज़मान की हिदायत पर सिंध फूड अथॉरिटी ने भैंस कॉलोनी में कार्रवाई करते हुए मुर्दा जानवरों की हड्डियों और चर्बी से गैर मयारी तेल तैयार करने वाली एक गैर कानूनी फैक्ट्री को सील कर दिया है। सिंध फूड अथॉरिटी के मुताबिक कार्रवाई के दौरान बड़ी मिकदार में जानवरों की चर्बी, खाम माल और दीगर सामान बरामद कर लिया गया है। हुकाम का कहना है कि मज़कूरा यूनिट मुर्दा जानवरों से तेल और चर्बी तैयार करके फरोख्त कर रहा था, जो इंसानी सेहत के लिए संगीन खतरा था। सूबाई वजीर खुराक मखदूम महबूबुज़्ज़मान की ने कहा है कि मुर्दा जानवरों की चर्बी से तैयार करदा तेल इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुज़र और ऐसे अनासर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उन्होंने बताया कि कार्रवाई के दौरान गैर कानूनी फैक्ट्री से मुलजमान को गिरफ्तार करके कानून के मुताबिक जो है वो मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। उन्होंने मजीद कहा कि सिंध फूड अथॉरिटी की मदीयत में थाना सकफन में FIR नंबर 356/2026 दर्ज कर ली गई है और मजीद तफ्तीश जो है वो जारी है। वजीर खुराक सिंध ने वाज़ेह किया कि अवामी सेहत के लिए सेहत से खेलने वालों तफसीलात के लिए शुक्रिया मेहदी बलोच। वर्ल्ड ब्लड डोनर डे के मौके पर कराची के अल मुस्तफ़ा अस्पताल की जानिब से ब्लड डोनेशन की अहमियत के उन्वान से आगाही सेशन का इनेकाद किया गया। तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। वर्ल्ड ब्लड डोनर डे के मौके पर कराची के अल मुस्तफ़ा अस्पताल की जानिब से ब्लड डोनेशन की अहमियत के उन्वान से आगाही सेशन का इनेकाद किया गया। डायरेक्टर सिंध ब्लड ट्रांसफ्यूजन डॉक्टर आफ्ताब मल्लाह ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। सेशन से खिताब करते हुए उन्होंने इस बात का इजहार किया कि हमारे नौजवानों में खून अतिया करने का रुझान कम है। ये हम सब की मुश्तरका जिम्मेदारी है कि हम इस रुझान को बढ़ाएं ताकि नौजवान नस्ल को इस अतिये की अहमियत का अंदाजा हो सके। के हवाले से थोड़ी आपको मालूमात दूंगा कि सिंध में 2025 में 10 लाख जो है वो डोनर हमें मिले और उसमें वॉलंटियर डोनर जो हैं वो 1,40,000 हैं और बाकी एक्सचेंज बेसिस थे। तकरीब से खिताब करते हुए माहिर इमराज खून डॉक्टर मोहम्मद रफ़ी रज़ा ने बताया कि खून देने से जिस्म में 4 महीने बाद नया खून बनता है और इसका कोई बुरा असर नहीं होता। ये जो ब्लड दे रहे हैं ये एक काबिल तहसीन अमल है और लोगों के अंदर ये अवेयरनेस पैदा की जाए और आजकल हमारे जो नौजवान हैं उनको इस चीज़ के लिए मोटिवेट किया जाए कि वो लोग आगे बढ़कर इस अमले खैर में शामिल हों और अपना हिस्सा डालें। जनरल सेक्रेटरी अहमद रजा ने खून अतिया करने वाले नौजवानों को सराहा और उन्हें मुबारकबाद पेश की और उनके हौसले को बढ़ाने के लिए नौजवानों में सर्टिफिकेट तकसीम किए। और इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 5 न्यूज़।